बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि रात गई, ये जो रात गुजरी है इसमें एक बहुत बड़ा सरप्राइज जो है वो यमन की जानिब से इसराइल को दिया गया है। नाज़रीन, इसराइल ने तकरीबन 60 हमले किए और कहते हैं कि 100 सोनार की और 1 लोहार की। तो इसमें जवाबी जब हमला यमन की जानिब से किया गया है तो उन्होंने 2 इनके बहरी बेड़े जो हैं उनको तबाह कर दिया। इसकी तमाम तर डिटेल वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। यमन की जानिब से एक ड्रोन अटैक भी किया गया है, इसकी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही पाकिस्तान को एक बड़ी कामयाबी मिली है, भारत में एक बार फिर सफ़े मातम बिछ गई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि एक तरफ तो ईरान और जो इसराइल है उसके दरमियान कशीदगी जारी है। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि दोनों तरफ जो है वो धमकी आमेज जो बयानात है वो तो दिए जाते रहते हैं, लेकिन अब जो खबर आई है वो ये है कि कल भी यमन ने हमला किया था और आज रात जो है वो एक ब्लैक फ्लैग के नाम से ऑपरेशन जारी कर रखा है इसराइल ने, जिसके तहत जो यमन के इंसारुल्लाह हैं उनके कंट्रोल में जो इलाके हैं यमन में उनके ऊपर हमला किया गया। 60 हमले इसराइल की जानिब से दावा किया गया इसराइली मीडिया ने कि उन्होंने 60 हमले किए हैं, जिसके जवाब में नाज़रीन जो इसराइल है उसको एक बड़ा धचका लग चुका है। और नाज़रीन, ये बड़ा धचका ये है कि 2 जंगी बहरी जहाज़, ये नाज़रीन एक जंगी बहरी जहाज़ है और एक इसराइल का कार्गो जहाज़ है। एक बहरी जहाज़ जो है वो चूँकि इसराइली फ्लैगशिप था तो इसलिए उसको बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया गया, ड्रोन्स के साथ निशाना बनाया गया और उसमें बताया जा रहा है कि एक जहाज़ मुकम्मल तौर पे तबाह होके गर्क हो चुका है बुहैरा अहमर के अंदर। एक बार फिर इसराइल के खिलाफ जो यमन है उसने ऐलान कर रखा है कि वो अब जो बुहैरा अहमर है यानी बाबुल मंदुब का जो इलाका है वहाँ से इसराइल के बहरी जहाज़ों को नहीं गुजरने देंगे, चाहे वो किसी भी मुल्क का जहाज़ हो। इसराइल जाएगा वो हम नहीं जाने देंगे। इसलिए शायद नाज़रीन जो अमेरिका है वो भी अपना जो अहम तरीन फ़ौजी अड्डा है वो कतर से मुंतकिल करके सऊदी अरब में बुहैरा अहमर के किनारे पर लेके आ रहा है ताकि जो यमन है उसके जो ताकत है उसको कम किया जा सके। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अभी एक और ख़बर इसराइली मीडिया की जानिब से क्लेम की जा रही है कि गोश्तदान का जो इलाका है इसराइल का अहम तरीन इलाका। नाज़रीन, गोश्तदान वो एरिया है जो आप यूँ समझ लीजिए कि इनका पावर हब है, जहाँ पे इनकी ऑयल रिफाइनरीज हैं, जहाँ पे सनती हवाले से बहुत बड़ा इनका हब है, जो इलेक्ट्रिक कंट्रोल सिस्टम है इनका वहाँ पे है इसराइल का। तो गोश्तदान के इलाके पे हमला किया है यमन ने और उस ड्रोन्स को इंटरसेप्ट कर लिया गया है इसराइली एयर डिफेंस सिस्टम की जानिब से। तो नाज़रीन, एक तो बड़ा वाज़ेह अल्फाज में यमन ने ये मैसेज दिया है कि हम एक तो अटैक करते रहेंगे और दूसरा जो बुहैरा अहमर है उसको एक बार फिर उन्होंने नो गो एरिया बना दिया है और उन्होंने कहा है कि हम यहाँ से कोई भी जहाज़ नहीं गुजरने देंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, ईरान के जो प्रेसिडेंट है मसूद पज़ेश्कियान, उन्होंने कहा जी कि जौहरी मुआहदे के हवाले से अगर अमेरिका आगे बातचीत करना चाहता है तो हम इनके साथ आगे बढ़ सकते हैं। और नाज़रीन, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को ऑफर किया कि वो $30 अरब ईरान को देंगे अगर वो मुकम्मल तौर पे अपना जौहरी प्रोग्राम जो है उसको बंद करने का जो है वो ऐलान कर दें कि मुकम्मल तौर पे उसको बंद करेंगे। लेकिन नाज़रीन, ईरान आपको पता है कि वाज़ेह तौर पे कह चुका है कि हम एटम बम नहीं बनाएंगे, लेकिन हम जो है वो पुरअमन एटमी प्रोग्राम जो है उसको भी जारी रखेंगे। इसी सिलसिले में नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि ईरान जो है वो अंदर खाते तैयारियां तो कर ही रहा है और उसने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि हम जो है वो अपने दिफा के ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तो दूसरी जानिब उन्होंने बातचीत के हवाले से भी डोल डाला है। उन्होंने कहा जी कि हाँ, अगर बातचीत करना चाहता है अमेरिका तो हमारे साथ बातचीत करें, क्योंकि नाज़रीन मुआशी तौर पे ईरान जो है वो पाबंदियों में इस कदर जकड़ा हुआ है कि अगर ईरान पे ये पाबंदियाँ ख़त्म होती हैं तो ईरान जो है वो अब बहुत जल्द दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में खड़ा हो सकता है। अब नाज़रीन, ईरान दिफा के हवाले से चाइना उसके बाद रूस इन दोनों ममालिक के साथ मिल के कुछ नए प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं।
جو کہ آنے والے دنوں کے اندر ان کے لیے کافی زیادہ فروٹفل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر پاکستان کے حوالے سے ناظرین، آج کل آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ پاکستان کے اوپر بڑا مہربان ہو رہا ہے، اور اس کے پیچھے بتایا جا رہا ہے کہ کچھ خاص وجوہات ہیں، کچھ اہم ترین چیزیں، اور بھارت کو خاص طور پہ کافی زیادہ تکلیف ہے، کیونکہ آج ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو برکس ممالک ہیں ان کی اس کانفرنس کے اندر اس نے کہا جو ممالک امریکی مفادات کے خلاف کام کریں گے ان کے اوپر ہم جو ہے وہ 10% ایکسٹرا ٹیرف جو ہے وہ عائد کریں گے۔ لیکن ناظرین دوسری طرف بھارت کے اوپر ایک بجلی بن کے گرنے والی خبر یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ تجارت کے حوالے سے معاہدہ ہو گیا، جس میں پاکستان کے لیے 0 ٹیرف کا جو ہے وہ امریکہ نے اعلان کیا کہ پاکستان نے یہ تجویز دی تھی، تو 0 ٹیرف پر امریکہ کے ساتھ پاکستان ٹریڈ کرنے جا رہے ہیں، یعنی بھارت کے اوپر انہوں نے ٹیرف عائد کیا ہے لیکن پاکستان کو 0 ٹیرف۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آخر یہ جو پاکستان کو مراد دی جا رہی ہیں، پاکستان کے ساتھ یہ جو بہت زیادہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ عنایات ہو رہی ہیں، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ اس طرح کے معاملات ضرور چل رہے ہیں جو کہ پاکستان سے کوئی بڑا کام لینے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ بہرحال ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان اس وقت ہمیشہ پالیسی اس طرح کی اپناتا ہے کہ جو طاقتور ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان اس کے ساتھ مل کے چل رہا ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اپنے ذاتی مفادات، اپنے قومی مفادات پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کرتا، اور نہ ہی اپنے اصولی موقف سے پاکستان پیچھے ہٹے گا۔ نو ڈاؤٹ کہ جو ابراہم اکارڈ ہے اس کو تسلیم کرنے کے حوالے سے ممالک کے اوپر، خاص طور پہ جو طاقتور اسلامی ممالک ہیں ان کے اوپر دباؤ ہوگا، لیکن پاکستان کا جو اصولی موقف ہے اس حوالے سے کہ ایک جو اسرائیل ہے اور فلسطین، اس میں فلسطین ایک آزاد اور خود مختار ملک کے طور پہ جب تک جو ہے وہ تسلیم نہیں کیا جاتا، اس وقت تک پاکستان کسی قسم کے کوئی بھی تعلقات اسرائیل کے ساتھ نہیں رکھے گا۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس حوالے سے کوئی گنجائش دوسری موجود ہی نہیں ہے، کوئی دوسرا آپشن ہی موجود نہیں ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے، تو اس لیے کچھ چیزیں اس حوالے سے بھی میڈیا پہ ڈسکس کی جا رہی ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ اپنے تمام تر چیزوں کو ڈیفینیٹلی دیکھے چلے گا۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین چیز ایران کے جو سپریم لیڈر ہے ان کے حوالے سے ہے۔ ایران کے جو سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی ہیں، ان کے جو فوجی ترجمان ہیں، انہوں نے ایک بڑا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران جو ہے اس نے اپنی مکمل تیاری رکھی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا اسرائیل کو بھی پتہ ہے کہ ایران جو ہے اس کے پاس اتنے ہتھیار موجود ہیں، اس قدر میزائل ان کے پاس موجود ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پہ 2 سال تک وہ لگاتار اسرائیل کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے، اور ایسے خوفناک حملے کر سکتا ہے کہ جس سے اسرائیل روک نہیں پائے گا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران کے جوہری پروگرام کو آپ نے روک لیا ہے تو آپ غلطی پر ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ایران اپنے دفاع کے حوالے سے پہلے سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی وارن کیا کہ اگر دشمن یہ سمجھتا ہے کہ ہم جو ہے وہ کمزور پڑ گئے تو ہم نے ان کو سرپرائز دیا بھی ہے، اور اب مزید جو ہے ان کو سرپرائزز دینے کے لیے ہم مکمل تیار ہیں اگر انہوں نے کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔